बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। तहरीक इंसाफ के कारकुनों को क्या हो गया है? इतने सख्त जान हो गए हैं, बाजी नहीं आ रहे, जेलें भुगत रहे हैं, टॉर्चर सहते हैं, इनके कारोबार तबाह होते हैं, घर बार का मसला बनता है, घर वालों को हिरासा किया जाता है, घर तोड़ दिए जाते हैं, कारोबार तबाह हो रहे हैं, लेकिन जेलें भुगत के भी आते हैं तो फिर वही नारे लगाने शुरू कर देते हैं, इमरान खान तेरे जान निसार, बेशुमार बेशुमार के नारे। अब इन्हीं में है वकील हैदर मजीद। 2 साल इन्होंने जेल काटी है, उसके बाद जैसे ही रिहा हुए तो रैली निकाल दी, वहां पर इनके वालिद भाई वगैरह उनको गिरफ्तार किया गया, दीगर लोगों के खिलाफ पर्चे हो गए, इनके खिलाफ पर्चे हो गए। अब इन्होंने क्या किया है कि ये बार में पहुंचे हैं, वकला की बार में, और वहां पहुंचकर आप देखिए कि क्या माहौल इन्होंने बना दिया। 2 साल जेल काटने के बाद ये हाल है। अच्छा, ये इंतजार समझौता भी इनके साथ हैं। अभी लाहौर बार के इलेक्शंस में तहरीक इंसाफ ने जिसको सपोर्ट किया वो जीते, और उसमें कहते जी इंतजार पंजोता ने भी बहुत किरदार अदा किया, ये भी लापता रहे हैं। इनकी वीडियो भी आई थी, ये मैं आपको क्लोज करके दिखा देता हूँ। ये देखें, ये हैदर मजीद और उनके साथ फिर इंतजार पंजोता, ये भी लापता हुए और फिर अगवाकार अचानक इनको छोड़कर चले गए। जबकि अगर मैं गलत नहीं हूँ, अटॉर्नी जनरल ने कहा था जी वो कल तक या इस वक्त तक बाजियाब हो जाएंगे, और उसी वक्त अगवाकार उनको गाड़ी में छोड़कर चले जाते हैं। इनके हाथ बंधे हुए थे, आंखें उन पर पट्टी बंधी थी। ये कुछ हो चुका है वकला के साथ भी, आप सोचिए ज़रा, ये हालात हैं। और उसके बाद भी जब ये लोग उस ट्रॉमा से निकलते हैं, लापता होने के बाद, अगवा होने के बाद सामने आते हैं, फिर देखिए वही सपोर्ट शुरू तहरीक इंसाफ की। 2 साल जो जेल काटता है वो देखिए बाहर आता है, वकला उसके इर्द गिर्द इकट्ठे हो जाते हैं, वो वकला रहनुमा बन जाता है, वही नौजवान, उसके लिए नारे लगना शुरू हो जाते हैं। तो ये एक अजीब माहौल बना हुआ है। इसी तरह आप देखें कि तहरीक इंसाफ की तरफ से कहा गया कि कायद आज़म डे हम मनाएंगे। हुकूमत की तरफ से सरकारी इश्तिहारात में से कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह बानी पाकिस्तान को माइनस कर दिया गया। उस पर कोई एक्शन अभी तक नहीं हुआ, सिर्फ बातें हुई। बाकी भी दीगर इश्तिहारात, ये तो सरकारी इश्तिहार था, चूँकि वो अखबार में छपा, पहली दफ़ा सामने आ गया ये बात कि तारीख़ में कभी किसी ने जुर्रत नहीं की कायद आज़म को माइनस करने की। और ये एक बतदरीज हो रहा था। अगर आप नोट करें, आपको जितने बैनर्स पैनाफ्लेक्सेस मिलेंगे, इश्तिहारात मिलेंगे, उनमें आपको कहीं कायद आज़म रहमतुल्लाह का जिक्र नहीं मिलेगा, उनके अफकार की बात नहीं होगी, किसी जलसे में नहीं होगी। अब तहरीक इंसाफ ने क्या किया कि इन्होंने 16 अगस्त को कहा जी हम कायद आज़म डे मनाएंगे। फिर सोशल मीडिया पर एक तरह से एक्टिव हो गए, वहाँ पर इमरान खान अपनी तकरीरों में जहाँ जहाँ कायद आज़म का जिक्र करते रहे उसको दिखाने लग गए कि जी हमने कायद आज़म को फॉलो करना है, हमारे लिए वो मशल्ला हैं, उनके अफकार, उन्होंने जो कुछ कहा कश्मीर के हवाले से हमने उसी पर रहना है, जो कुछ उन्होंने फ़लस्तीन के बारे में कहा हमने उस पर रहना है। इस तरह की बातें इमरान खान की बहुत ज़्यादा फिर उन्होंने वायरल करना शुरू कर दी। ऊपर से जनाब ये कहा गया कि आप लोग अपने इलाके में निकलें, कायद आज़म डे मनाएं, बैनर्स लेकर निकलें, कायद आज़म की तस्वीर लेकर निकलें, कायद आज़म की बात करें। अब इसी तरह से इनके जो आज़ादी रज़ाकार कहलाए जाते हैं नौजवान हैं, उन्होंने क्या किया, मीनार पाकिस्तान पर और दीगर इलाकों में निकले। वहीं पर ये आगा शेख सरवर हैं, इन्होंने भी अपने DP जो है वो कायद आज़म की लगा दी हुई है। ये डिजिटल मीडिया के नौजवान सहाफ़ी हैं और नया पाकिस्तान प्लेटफॉर्म से ये वीडियोज़ वगैरह करते हैं। ये रिपोर्ट कर रहे हैं, मीनार पाकिस्तान पर पंजाब पुलिस ने संगीन इक़दाम करते हुए बानी पाकिस्तान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह की तस्वीर थामे 2 शहरियों को गाड़ी तले कुचल डाला। क्या अब इस देश में कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह की तस्वीर उठाना जुर्म है? वो दोनों शदीद ज़ख्मी हैं, इनका हाल नामालूम है। पुलिस इस वक्त कुछ भी नहीं बता रही, इन नौजवानों के बारे में नहीं बता रही। ये वो वीडियो है जिसमें नजर आ रहा है। गाड़ी मोटरसाइकिल को गिरा दिया कि लोग आप देख सकते हैं, ये देखें नाज़रीन किराम, अब ये पुलिस की वैन थी, जा रही थी, पता नहीं वो मुश्तिल हो गए, क्या हुआ। ये देखें नाज़रीन किराम, इस वक्त इसमें ये आपको ये हादसा होते नजर आएगा। इस वक्त गाड़ी मोटरसाइकिल को गिरा दिया कि लोग आप देख सकते हैं, पूरी वीडियो देखिएगा दोबारा आपको नजर आएगा। ये गाड़ी जा रही है, इस वक्त गाड़ी मोटरसाइकिल को गिरा दिया कि इस वक्त पुलिस का डाला यहाँ पर मौजूद है, और पुलिस आप पूरी वीडियो की तस्वीरें पकड़ने में इस वक्त यहाँ पर लोग आप देख सकते हैं, ये देखें नाज़रीन किराम, इस वक्त गाड़ी मोटरसाइकिल को गिरा दिया। अगर आप नोट करें तो बाकायदा ऐसा लगता है कि गाड़ी को लेफ्ट पर किया गया है। पकड़ी हुई थी, ये आपने ताज़ा तरीन सूरत-ए-हाल देखी है इस वक्त नाज़रीन किराम, आगे चले नाज़रीन किराम, आपने लाइव कवरेज देखी है जिसमें नाज़रीन किराम आवाम की तस्वीरें जो कायदे की तस्वीरें पकड़ी थी उसको नाज़रीन किराम बन गया। आपने लाइव यहाँ पर नजर आता है कि एकदम वो बाएं तरफ गाड़ी मोड़ेंगे,
یہ جا رہی ہے ان کی پولیس کی وین, اور یہ دیکھیں بائیں طرف موڑی, اور اس کے بعد اس وقت گاڑی موٹر سائیکل کو گرا دیا گیا, اور یہ تو اس وقت کیمرے کی آنکھ میں سب کچھ بند ہو گیا. اب دیکھتے ہیں کہ کیا ہوگا. اللہ تعالیٰ ان نوجوانوں کو محفوظ رکھے. آغا شیخ صدر تو یہی رپورٹ کر رہے ہیں کہ ان کے حال کے بارے میں بھی نہیں بتایا جا رہا. باقی سڑکوں پر کیا منظر رہا یہ دیکھیں آپ. اچھا عمران خان کے نعرے لگ رہے ہیں, وزیر اعظم عمران خان کی بات ہو رہی ہے. 14 اگست کو بھی اسی طرح لوگ نکلے, گرفتار ہوئے, ان پر پرچے دیے گئے, عجیب و غریب پرچے, کہیں وال چاکنگ کا, کہیں رستہ بلاک کرنے کا, کہیں کچھ. لیکن پہلے بھی کچھ رہائی ہوئیں. آج بھی خبر آئی کہ 7 لوگوں کو ضمانت پر رہا کرنے کا حکم ملا ہے. تو سینکڑوں ہزاروں لوگ گرفتار کیے گئے تھے, ہزاروں لوگ. پھر کہتے ہیں جی 14 اگست کو کوئی نکلا نہیں. ہزاروں لوگ پھر گرفتار کیوں ہوئے ہیں؟ 5 اگست کو ہزاروں, 5 اگست کو ہزاروں لوگ گرفتار ہوئے. اس کے بعد 14 اگست کو بھی ہم نے دیکھا لوگ نکلے ہیں, تب بھی گرفتار ہوئے. تو 5 اگست ہو, 14 اگست ہو, لوگ نکلے. اب 16 اگست کی کال تھی قائد اعظم ڈے کے حوالے سے, تب بھی لوگ نکلے ہیں. تو لوگ تو خوفزدہ نہیں ہو رہے گرفتاریوں کے باوجود, اور یہ سب جو ہو رہا ہے ان کے ساتھ, پولیس کیا کر رہی ہے سب کے سامنے ہے. پھر آئی جی صاحب کہتے ہیں کہ جی ہمیں گالیاں نہ دو, بس کر دو. اور اس کے بعد کئی ویڈیوز اس طرح کی آ جاتے ہیں جہاں پر لوگوں کے ساتھ ظلم اور زیادتی ہو رہی ہوتی ہے, پولیس والے آگے نظر آ رہے ہوتے ہیں. یہ سب کچھ پھر لوگوں کے سامنے آتا ہے. تو پھر لوگ کہتے ہیں جی آپ کہتے ہیں گالیاں نہ دیں, یہ نہ کریں, وہ نہ کریں. ریڈ الرٹ اسلام آباد میں بھی ہے, باقی علاقوں میں بھی ہے, اور پنجاب میں بھی اب اگلے کئی دن تک شدید طوفانی بارشوں کی پیش گوئی ہے. اللہ تعالیٰ رحم کرے. پنجاب کے دریاؤں میں پانی کی سطح بلند, کئی مقامات پر نچلے درجے کا سیلاب ہے. منگلا ڈیم تقریباً 65 یا 70% بھر چکا ہے. تربیلا ڈیم 90% سے زیادہ بھر چکا ہے. منگلا ڈیم میں بھی گنجائش ہے, تربیلا ڈیم تو تقریباً مکمل بھر گیا ہے. پنجاب کے دریاؤں میں پانی کی سطح بلند, کئی مقامات پر نچلے درجے کا سیلاب. تربیلا 98%, منگلا 68% بھر گیا. پی ڈی ایم اے نے ہنگامی ہدایات جاری کر دی ہیں. مانسون بارشوں اور گلیشیئرز پگھلنے کے نتیجے میں پنجاب کے دریاؤں میں پانی کے بہاؤ میں نمایاں اضافہ ہو رہا ہے, اور پی ڈی ایم اے کے مطابق درائے سندھ میں کالا باغ اور چشمہ براج پر درمیانے درجے کا سیلاب ہے, جبکہ تربیلا اور تونسا براج پر نچلے درجے کا سیلاب. دریائے ستلج میں گنڈا سنگھ والا کے مقام پر پانی کا بہاؤ 68,000 کیوسک تک پہنچ گیا ہے, اور نچلے درجے کا سیلاب وہاں پر بھی برقرار ہے. اس طرح مختلف علاقوں میں الرٹ کی صورتحال ہے. مختلف ندی نالوں میں, تالابوں میں اس وقت ہنگامی صورتحال ہے. یہاں پر نہ جائیں, کہہ دیا گیا ہے دریاؤں کا رخ نہ کریں, نہروں, ندی نالوں اور تالابوں میں ہرگز نہ نہائیں. سیلابی صورتحال میں دریاؤں کے کناروں پر سیر و تفریح سے گریز کریں, اور فوری طور پر جو لوگ دریاؤں کے پاس موجود ہیں محفوظ مقامات پر منتقل ہو جائیں. ہنگامی انخلاء کی صورت میں انتظامیہ سے تعاون بھی کریں. پھر والدین سے اپیل کی گئی ہے کہ اپنے بچوں کو کسی صورت دریاؤں یا ندی نالوں کے قریب نہ جانے دیں. ایمرجنسی کی کسی بھی صورتحال میں شہری پی ڈی ایم اے پنجاب کی ہیلپ لائن 11229 پر رابطہ کریں. شہریوں کی جان و مال کا تحفظ پی ڈی ایم اے پنجاب کی اولین ذمہ داری ہے. تو جی یہ اب الرٹ بھی جاری ہو رہے ہیں. اللہ تعالیٰ پاکستان کو, پاکستانیوں کو حفظ و امان میں رکھے. بہت اس مونسون میں نقصان ہوا ہے, بہت زیادہ نقصان کا اندیشہ ابھی ہے. اللہ تعالیٰ سب کو محفوظ رکھے. تو احتیاط کی بہت زیادہ ضرورت ہے. اس حوالے سے وہ کام کہہ رہے ہیں, اور ہر شخص کو چاہیے کہ جہاں تک ہو سکے تعاون کرے, اویئرنیس پھیلائیں. اور یہ دیکھیں کہ آپ ایک تو ایسے علاقوں کا رخ نہ کریں اب, اور جو آبادیاں قریب ہیں وہ بھی احتیاط رکھیں. اور بچوں کی خاص طور پر, کہ دیکھا گیا ہے کہ نہانے کے لیے کہ جی ہم جا رہے ہیں کسی نہر میں یا دریا کے قریب, جو عام حالات میں خطرہ نہیں ہوتا, وہاں بھی خطرہ ہو سکتا ہے. اس لیے بہت زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.